बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ईसा नकवी। सुहेल आफरीदी जिस राह पर चल पड़े हैं या जिस तरीके से वो कर रहे हैं, अगर उनको खुला जो है वो इजाज़त मिल जाती है, उनको फ्री हैंड मिलता है, तो फिर मौजूदा हुकूमत के लिए वो कितनी बड़ी परेशानी जो है वो 8 फरवरी को क्रिएट कर सकते हैं। इसको आप ये भी कह सकते हैं, जो टर्म होती है कि टेस्टिंग द वाटर्स, कि आपने ये चेक करना चाहा कि कितने पानी में है सुहेल आफरीदी, आखिर को क्या कर लेंगे। एक नातजुर्बाकार शख्स जो सिंध कभी नहीं गया, जिसके रूट्स जो हैं वो पंजाब में नहीं हैं, जो कराची का इतना एक्सपीरियंस नहीं रखता, वहाँ की पॉलिटिक्स नहीं समझता, और कराची में ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी भी पॉलिटिकल मुहिम थी इमरान खान के आउस्टर के बाद, चाहे वो जेल में जाने से पहले की हो या जेल में जाने के बाद की हो, उसका फोकस कभी भी कराची नहीं रहा। कराची में पॉलिटिकल एक्टिविटी ज़रूर की इमरान खान ने, कुछ वहाँ पर जलसे वगैरह भी किए, लेकिन कराची जो है वो मरकज़ नहीं था। मरकज़ जो है वो खैबर पख्तूनख्वा रहा, वो पंजाब रहा, वो इस्लामाबाद रहा, वो रावलपिंडी रहा। यहाँ पर पॉलिटिकल एक्टिविटी होती रही, तो फिर कराची जो है वो शायद उसको एक सेफ़ शहर जो है वो तस्वुर किया जा रहा था। लेकिन डॉक्टर हुमा बकाई जो मिलेनियम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड एंटरप्रेन्योरशिप हैं, उसकी रेक्टर हैं, उन्होंने लिखा इसके ऊपर कि फ्रॉम व्हाट आई हेयर, डिस्पाइट कंप्लीट ब्लैकआउट ऑन मेन स्ट्रीम मीडिया, कराची येट वंस अगेन fearlessly supported PTI and the system tried, lied, buckled and then backed off. I am told the support was real. यानी वो कहती हैं कि ये कोई जाली किस्म का काम नहीं था, एक बड़ी जेन्युइन ऑर्गेनिक सपोर्ट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, सुहेल आफरीदी को कराची में मिली। वेरी ऑर्गेनिक, विद फैमिलीज कमिंग आउट इन होर्ड्स टू सपोर्ट, मीडिया वैन्स प्रेजेंट बट नॉट डेयरिंग टू रिपोर्ट बैक एंड सम एक्चुअली लाइंग। कि मीडिया वैन्स वहाँ पर मौजूद थी, लेकिन किसी में ये हिम्मत नहीं थी कि वो दुरुस्त बात जो उस वक्त ऑन ग्राउंड कराची में हो रही थी उसको रिपोर्ट करता, बल्कि कुछ तो सच बयान करने के बजाय झूठ बोल रहे थे इस जलसे के और या उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटी के हवाले से। दिस इज येट वंस अगेन अ वेकअप कॉल. Haven't the government done everything, including making unnatural, unholy alliances and destroying institutions, losing all credibility in the process? Jamaat-e-Islami, Pakistan People's Party, MQM and Muslim League Nawaz, PMLN are political pygmies, यानी कि ये सियासी बोने हैं, पिगमीज एट बेस्ट, एंड बाय डिफॉल्ट पीटीआई ग्रोज टॉलर बाय द डे। जो कुछ भी हो रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसका कद हर गुजरते दिन के साथ बढ़ रहा है। डिनाई एज मच एज यू वांट, कि आप जितना चाहे आप इस हकीकत से नज़रें चुरा कर बैठे रहें, बिल्ली को देखकर कबूतर अपनी आंखें बंद किए रखे। दिस इज रियलिटी, हकीकत यही है। प्रूवन येट वंस अगेन बियॉन्ड डाउट, कि किसी शक को शुबे के बगैर ये बात जो है वो साबित हो गई है। फिर उन्होंने एक फॉलो अप ट्वीट अब से चंद घंटे पहले किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान इज नो स्टेट्समैन। ये क्रिटिक हैं, ये नक्काद हैं इमरान खान की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनकी पॉलिटिक्स की, लेकिन ये कह रही हैं कि आप इमरान खान, वो कहती हैं कि स्टेट्समैन नहीं है। ही एंड हिज पार्टी ब्लंडर्ड बिग टाइम over and over again and continues, could not have survived without crutches when in power, but his removal and subsequent actions by the so-called coalition government with no opposition has turned the country into an unending political circus. कि ये जो इमरान खान के रिमूवल के बाद जो कुछ मौजूदा हुकूमत ने और जो मौजूदा हुकूमती जमातें हैं उन्होंने किया, इसने इस मुल्क में एक सियासी सर्कस जो है इस मुल्क को बना दिया है। एंड हिज पॉपुलैरिटी ओनली ग्रोज बाय द डे। What is the game plan here? One सुहेल आफरीदी में go down, others will come up. कि अगर एक सुहेल आफरीदी को आप हटा भी देते हैं तो फिर एक और सुहेल आफरीदी सामने आ जाएगा। The real challenge is his growing traction with the masses and no strategy in sight to counter it. कि इमरान खान का इनग्रेस, इमरान खान का असर व रसूख अवाम में बढ़ता जा रहा है और उसके हवाले से कोई उसका काउंटर, कोई उसका तिरयाक, कोई उसका सद्देबाब जो है वो इस हुकूमत के पास मौजूद नहीं है। देयर एंटी पीटीआई एंड आई के नैरेटिव हैज़ नो बायर्स, कि ये जो इनका इमरान खान के या तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ बयानिया है उसके कोई गाहक जो है वो इस मार्केट में मौजूद नहीं है। एवरी टाइम दे ओपन देयर माउथ, कि जब भी ये अपना मुंह खोलते हैं, दे स्ट्रेंथन द मैन सम मोर, रीथिंक इज़ अ मस्ट। कि वो इमरान खान को जैसे अपना मुंह खोलते हैं, इमरान खान को मज़ीद मजबूत करते हैं, तहरीक इंसाफ को मजबूत करते हैं। रीथिंक इज़ अ मस्ट। बिफोर कंक्लूडिंग द वीडियो, मैं ज़रा आपके सामने जो मंसूर अली खान साहब ने इस पर तज्जिया किया, मैं उसके कुछ हिस्सा जो है वो प्ले कर देता हूँ, वो ज़रा सुनिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात हो या एमक्यूएम की बात हो, मैं आपको बिल्कुल कंफर्म ये बात कह सकता हूं कि इस जलसे के बाद
حکومتی جو صوبائی حکومت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی وہ سوچنے میں مجبور ہوئی ہوگی کہ میئر ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا، گورنمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ کی، صدر پاکستان پیپلز پارٹی کا، لیکن اتنا بڑا کراؤڈ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرنے کے لیے باہر آ گیا. سو وہ ڈیفینیٹلی ہلے ہوں گے. دوسرا جو ایم کیو ایم ہے، جو ظاہری بات ہے کراچی کی پالیٹکس کا جو ایک بہت بڑا ہمیشہ نام رہا ہے، یہ اس کے لیے میرے خیال میں ایک بہت بڑی خطرے کی گھنٹی تھی کہ جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کا پنجاب میں صفایا پاکستان تحریک انصاف نے کرایا، ایم کیو ایم کا صفایا اگر کسی جماعت نے ایکچولی کراچی میں کیا ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا ہے. اور اس ساری صورتحال کے اندر جب عمران خان صاحب کو جو ہے اتنی دیر ہو چکی ہے جیل کے اندر، کراچی نے ایکچولی اپنا یہی رسپانس دیا ہے کہ ہم آج بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں اور ہم آج بھی پاکستان تحریک انصاف کو اسی طرح سپورٹ کرتے ہیں. اور اگر آج میں یہ سمجھتا ہوں، میری یہ رائے ہے کہ اگر کراچی کے اندر آج فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائے جائیں، فری اینڈ فیئر، دس از ویری امپورٹنٹ، تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے کراچی سے میجورٹی سیٹس لینے میں کامیاب ہو جائے گی. اور اس کے بعد تیسرا جو پلیئر ہے، میجورٹی سیٹس لینے میں کامیاب ہو جائے گی پاکستان تحریک انصاف اگر کراچی میں فری اینڈ فیئر الیکشن کروایا جاتا ہے. اب پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بات کریں، وہ کہتے ہیں کہ آپ کراچی کی بات کرتے ہیں، آپ پاکستان میں کسی بھی جگہ پر فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں تو ہم ضمانتیں ضبط کروا دیں گے، چاہے وہ مسلم لیگ نواز ہو، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو، ایم کیو ایم ہو، جے یو آئی ہو، کوئی سیاسی جماعت ہو، وہ ہمارے مقابلے پر نہیں ٹک سکتی کیونکہ اس وقت تمام سپورٹ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. اب یہ جو کراچی کا دورہ ہے یہ بڑا ڈیفرنٹ تھا لاہور کے دورے سے. لاہور میں جو روک ٹوک تھی، راستوں کی بندش تھی، مارکیٹس کی لائٹس آف ہو جانا، رکاوٹیں کھڑی کرنا، اور ایک واضح پیغام تھا وہاں پر عوام کو کہ اگر آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ کی گرفتاری ہو سکتی ہے، آپ کے خلاف کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے، لاٹھی چارج ہو سکتا ہے. وہ جو ایک خوف کا ماحول تھا اس کی وجہ سے لوگ ظاہر ہے کہ اس طریقے سے آپ کو بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ نظر نہیں آئے. لیکن کراچی میں آپ نے ہلکی سی ڈھیل دے کر دیکھ لیا کہ کراچی میں کیا ہوا. جو نظارے ہیں کراچی میں، یعنی کہ جو سب سے کنزرویٹو اگر آپ ایسٹیمیٹ کی بات کریں وہ 20,000 کے اراؤنڈ ہے، لگ بھگ ہے کہ 20,000 کے قریب ایٹ ونس جو ہے وہ مزار قائد کے پاس لوگ جو ہیں وہ موجود تھے پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ کے لیے. اور ایک بڑا سائزیبل نمبر ہوتا ہے لوگوں کا ایک ایسے ماحول میں باہر نکل کر آنا جب گزشتہ 24 گھنٹے یعنی اس سے پہلے والے 24 گھنٹے اس میں کریک ڈاؤن تو ہو رہا تھا، اس میں دھاوے تو بولے جا رہے تھے، گرفتاریاں یا آپ یوں سمجھیں کہ بریف ڈیٹینشن، حراست میں رکھنا لوگوں کو، یہ کیا جا رہا تھا. جو کریک ڈاؤن تھا پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اور جو ان کے منتظمین تھے اس جلسے کے، ان کے خلاف جو رات کو ہوا، جو اس کے فوٹیجز سامنے آئیں، یا سہیل آفریدی کا جو راستہ روکا گیا، اس سے ظاہر ہے کہ ایک میسج تو کراچی کے عوام کو چلا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہاں پر لوگ کہہ رہے ہیں کہ فیملیز نکل کر آئیں باہر، لوگ باہر نکل کر آئے. تو یہ جو تجربہ تھا کہ آپ یہ چیک کر لیں، شاید یہ تجربہ ہو، یہ سوچا گیا ہو کہ ذرا کراچی میں یہ ٹیسٹر لگا کے دیکھ لیتے ہیں سہیل آفریدی کتنے پانی میں ہے پاکستان تحریک انصاف، کیا واقعی کو بہت بڑا ایونٹ جو ہے وہ 8 فروری کو یا آن ورڈ کر سکتی ہے. تو ابھی جو صورتحال ہوئی، مجھے نہیں لگتا کہ اب یہ جو غلطی تھی کہ آپ الاؤ کر دیں یا آپ ان کو ویلکم کریں یا ان کو آپ سیاسی ایکٹیویٹی کی اجازت دے دیں، یہ غلطی دوبارہ کی جائے گی. خاص طور پر جب آپ ریجن میں نظر دوڑاتے ہیں، آپ ایران کی جانب دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے، جس قسم کے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، تو ایک سلسلہ اگر اس کی اجازت مل جاتی ہے، اگر وہ شروع ہو جاتا ہے معاملہ، جو موجودہ حکومت ہے وہ اس کے آنے کے بعد سے اب اس وقت کیا معاشی حالات ہیں پاکستان کے، عام انسان کے کیا حالات ہیں، تو اس کو دیکھ کر یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ اگر لوگوں کو یہ فری ہینڈ مل جائے، ان کو پتہ ہو کہ بھائی یہ میرا رائٹ ہے، پاکستان کا آئین، پاکستان کا قانون مجھے اجازت دیتا ہے کہ اگر میں سپریسڈ فیل کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ میرے جو حقوق ہیں وہ مجھے نہیں مل رہے، ریاست میرے ساتھ انصاف نہیں کر رہی، حکومت بہتر گورننس کے لیے کام نہیں کر رہی، تو میں باہر نکل سکتا ہوں، پرامن احتجاج کر سکتا ہوں. تو پھر تو ایک اتنی بڑی تعداد لوگوں کی سڑکوں پر امڑ آئے گی کہ جس کو روکنا ممکن نہیں ہوگا. لہٰذا لگتا یہی ہے کہ اب خیبر پختونخوا کی حکومت ہو، چاہے سہیل آفریدی ہو، ان کے لیے مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے. چاہے وہ 9 مئی کے واقعات کے معاملے پر جو فورنزک رپورٹ جو ہے آئی ہے، جو ان کی تصاویر کی، اس کو لے کر کوئی نیا مقدمہ، یا پھر جو ایبٹ آباد کے الیکشنز تھے، ہری پور کے الیکشنز تھے NA18 کے، اس میں سہیل آفریدی کی تقریر اور اس کے اوپر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں معاملہ ہے، اس کو لے کر کچھ نہ کچھ یقیناً ایسا کیا جائے گا کہ سہیل آفریدی ہو یا ان کی کابینہ کے لوگ، ان کی ایکٹیویٹی، پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے کی صلاحیت کو جو ہے وہ کسی طریقے سے کلپ کیا جائے، ان کے ونگز کو جو ہے وہ
कुतरा जाए उनके परों को, और अगर वो इसी तरीके से एक्टिविटी करते रहे या इस किस्म का मामला आगे चल निकला तो फिर 8 फरवरी के अराउंड हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ी ट्रबल जो है वो क्रिएट हो सकती है। दीज आर द डिटेल्स। इंशाल्लाह जो रीजन है उसमें जो कुछ चल रहा है, ख़ासतौर पर पड़ोसी मुल्क ईरान में, उसके हवाले से अमेरिका जिस किस्म की तैयारियों में नज़र आता है, क्या कुछ होने जा रहा है, उसके ऊपर इंशाल्लाह अगली वीडियो में बात करूँगा। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। फिर ऐसा क्या हुआ कि अगले 24 घंटे में ही लाहौर और कराची आदाबे मेज़बानी के एक पेज पर आ गए। यानी वही सलूक जो सुहेल आफरीदी के साथ लाहौर में हुआ था, 24 घंटे तक उससे एक मुख्तलिफ सलूक सुहेल आफरीदी के साथ कराची में होता है, लेकिन फिर 24 घंटे के अंदर अंदर कोई ऐसी काया पलटती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कराची सिंध वो भी आदाब मेज़बानी में उस लेवल पर, उस मकाम पर आ जाते हैं जहाँ पर मरीम नवाज शरीफ और लाहौर पंजाब हुकूमत खड़ी थी। इस पर वसतुल्लाह खान लिखते हैं कि क्या हुकूमत सिंध ने पंजाब से मुख्तलिफ नजर आने की पेशगी इजाज़त ली थी या अपने तय ही फराग दिल होने का फ़ैसला कर लिया और फिर ये फ़ैसला किसी रिमोट कंट्रोल ने फ़ौरन ही रिवर्स करवा दिया, या रवैये में तेज़ी से कशीदगी में दोनों जमातों के अंदर फड़फड़ाने वाले बाजों का हाथ रहा। फिर भी इतना तो हुआ कि सिंध के वज़ीर बल्दियात नासिर शाह ने सरकारी और सियासी व स्ट्रेटजिक मजबूरियों पर पर्दा नहीं डाला और दौरे के तीसरे दिन मेहमान से बदमज़गी पर माजरत कर ली। क्या शर्जील मेमन, नासिर शाह, सईद गनी जैसे तजुर्बाकार वज़रा या आजल तबसरा निगारों को किसी ने पेशगी नहीं समझाया था कि हार्ड स्टेट में हार्ड माल ही चलेगा? जब हालात ये हों कि लाहौर की वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी के सरकारी फंक्शन में किसी गरीब कव्वाल और उसके हमनवा म्यूजिशंस को जेल अडयाला कैदी 804 होवे की फरमाइश गाने पर नक्से अमन, इश्ताल अंगेज़ी और इदारों की बदनामी की फ़र्द जुर्म का सामना हो और मेज़बान अथॉरिटी के 3 अहलकार गफलत के इल्ज़ाम में मुअत्तल हो जाएं, या गुजरांवाला में रहवाली कैंट के करीब शादी की तकरीब में बानी पीटीआई इमरान खान की तस्वीर पकड़ के नारे लगाने वाले 7 अफराद अमन आमा के कानून MPO के तहत 15 दिन के लिए अंदर हो जाएं, या कोई दानिश अली ऑफ नवाब टाउन लाहौर में अपनी गाड़ी में फुल ब्लास्ट के साथ नूर जहां का झांझर दी पामा झनकार सुनते सुनते भूल जाए कि अवाम के आराम में खलल के जुर्म में पंजाब साउंड एक्ट के तहत चंद मिनट बाद वो गिरफ्तार होने वाला है। ऐसी फिजा में सिंध हुकूमत को फराग दिली का कबूतर उड़ाकर फौरन नीचे उतारने की क्या पड़ गई थी? यहाँ तो नकदा कोका गाने वाले अशरफ मलकू को 1 करोड़ 30 लाख लाइक्स भी ECL में नाम डलने से ना बचा सके और उसे गलू खलासी के लिए ना सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट से रुजू करना पड़ा बल्कि कैदी 804 का दाग धोने के लिए पाक फौज ने अपना फ़र्ज़ निभाना है। कुछ भी हो जाए पाकिस्तान बचाना है गा के हुब्बुल वतनी साबित करना पड़ गई। इन नाजुक हालात में भी कुछ हासिद ये कहने से बाज नहीं आ रहे कि जब वाशिंगटन से बीजिंग और रियाद से अंकारा तक पाकिस्तान का ही जलवा है, जब मरकज़ और 3 सूबों पर हाइब्रिड निज़ाम की गिरफ्त मजबूत है, अदलिया का किबला भी दुरुस्त हो चुका है, PTI जैसी जमातें हवा में हाथ पांव चला रही हैं, तो फिर किसी एक नारे, किसी एक गीत, किसी एक तस्वीर, किसी एक जलसे या जलूसी से घबराने की क्या ज़रूरत है? जंगल में 20 आवाज़ें हर वक्त गूंजती रहती हैं, शेर के कान हर आवाज़ पर थोड़ा घूमते हैं। अच्छी बात यह है कि मौजूदा निज़ाम इन कलमुहे हासदों को भी अच्छे से पहचानता है। उसे बखूबी मालूम है कि गल इसी तरह आगे वध दिए। निज़ाम इस कदर चौकस के हिज़्ब इख्तलाफ की रैलियां तो रहीं एक तरफ, गुज़श्ता बरस नेपाल में होने वाले हंगामों की फुटेजेस नशर करने के बारे में भी चैनलों को अज़ हद एहतियात बरतने का मशवरा मिल गया ताकि देसी यहाँ पर ये अंग्रेज़ी का कोई लफ्ज़ है जो लिखा गया है, देसी जेनजीज़ क्योंकि इन्होंने इकट्ठा लिखा हुआ है तो इस वजह से शायद ये गलती से लिखा गया। जेनजी के खाम जहन किसी भी तरह का वायरस या फास्फोरस ना पकड़ लें। कहने के लिए कुछ ना हो मगर सुनने के लिए अब भी बहुत कुछ है। आप नसीबो लाल को जब चाहें सुने, कोई एतराज़ करेगा? अगर आप सियासी नगमे सुनना चाहते हैं तो राहत फ़तेह अली ख़ान का इस देश की खुशहाली के लिए हमें तेरी बहुत ज़रूरत है, नवाज़ शरीफ सुनने में क्या मसला है? आजकल मियाँ साहब भी यही गीत रिवाइंड कर कर के वक्त गुजार रहे हैं। ऐसी फ़िज़ा जहाँ पूरा मीडिया बानी PTI और कासिम के अब्बा कहकर काम चला रहा है। हुकूमत सिंध को मालूम होना चाहिए था कि 9 मई के बाद इमरान खान और बयानुन मरसूस ऑपरेशन के बाद इंडियन फिल्मी गाने नशर करना, तालीमी इदारों और शादियों के फंक्शंस में बजाना और थिएटर में
ان پر مٹکنا تھرکنا قابل دست اندازی پولیس ہے، اور اب قابل دست اندازی فہرست میں بقول میرے پسندیدہ منتری عطا تارڑ چند فرسٹریٹڈ جماعتوں اور فارغ رہنماؤں پر مشتمل تحریک تحفظ آئین پاکستان نامی اتحاد بھی شامل کر لیں۔ اس اتحاد کو پاکستان کی کامیاب خارجہ پالیسی، معیشت کی ترقی اور انڈیا کو ناکوں چنے چبوانے کے کارنامے نظر نہیں آتے، بس آئین کی بحالی اور بنیادی حقوق و عدلیہ کے تحفظ کے گھسے پٹے نعروں سے خود کو سیاسی طور پر زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مگر یہ دیکھ کر کہ ہر محب وطن پاکستانی کو حوصلہ ملتا ہے کہ ہارڈ سٹیٹ مسلح دہشت گردوں اور سیاسی چیلنج بازوں کو ایک ہی آنکھ سے دیکھ رہی ہے، ایسے ماحول میں سندھ حکومت کو خندہ پیشانی کی کیا سوجھی؟ سوج گئی نا پیشانی۔ یہ کالم لکھا ہے وسعت اللہ خان صاحب نے۔ اب ذرا اس دورے کے حوالے سے جو کچھ مزید تجزیے تبصرے ہوئے ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور پھر ہم بات کریں گے جو منصور علی خان صاحب نے بات کی ہے، کیا یہ واقعی آن گراؤنڈ ریالٹی ہے، اور انہوں نے کن الفاظ میں اس دورے کو کامیاب قرار دیا، اور کیوں ہر شخص جو ہے وہ اب یہ دیکھ رہا ہے کہ